बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मिरहा इस्लामिक टीवी की जानिब से खुश आमदीद। प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शुक्रिया। ये जो लड़का या लड़की होती है ना, ये मर्द की वजह से होता है, औरत की वजह से नहीं होती। जहाँ लोग कहते हैं कि हर वक्त लड़कियां पैदा करती है, अगली दफ़ा तुमने लड़की पैदा की तो हम तुम्हें घर से निकाल देंगे। इसमें औरत का कसूर क्या है? वो तो ज़मीन है, बीज तो तुम डालते हो। तुम लड़की का बीज डालोगे तो लड़की ही पैदा होगी। इस बेचारी का क्या कसूर है? जिनकी भी औलाद नहीं है, अल्लाह ताला उनको नरीना औलाद अता फरमाए। लेकिन एक बात याद रखें, लड़का या लड़की होना ये मर्द की वजह से होता है, औरत की वजह से नहीं होता। ये हमारे यहाँ जहालत है कि जी ये तो हमेशा बेटियां पैदा करती है, तलाक दो इस औरत को और दूसरी शादी कर लो। ये जाहलों की बात। इसीलिए कुरान कहता है, क्या तुम्हें पता है जो तुम अंदर डाल रहे हो? बीज तो तुम डालते हो, औरत तो ज़मीन है। अब तुम गंदम डालोगे तो गंदम निकलेगी, और अगर जौ डालोगे तो जौ निकलेंगे। तो ये चीज़ तुम्हारे अंदर नुक्स है। और आजकल मेडिकल साइंस बहुत तरक्की कर गई है। आप किसी बड़े अच्छे मरकज़ में जाके रजू करें, वो आपको दवा देंगे, आपके हार्मोन्स हैं वो ठीक हो जाएंगे। इसके बाद अल्लाह लड़का भी देगा, क्योंकि ये हार्मोन्स जो है वाई और एक्स होते हैं। जब तक वो अपने मुकाम पे ना आए बच्चा पैदा नहीं होता। और ये आजकल कोई मुश्किल नहीं है, यानी पहले दौर में तो शायद ये बड़ा मुश्किल था। इसी तरह मदीना मुनव्वरा में एक हकीम से जाके पूछें, हुब्बुल बाल एक चीज़ का नाम है। ये जो खजूरों का दूध निकलता है ना, इसको ले के वो दवाई बनाई जाती है। आप कभी खजूर का दूध निकालें तो उसको थोड़ा सा तोड़ के सूंघें तो उससे वही खुशबू आएगी जो मादा मनूया से खुशबू आती है। तो बहरहाल आप इलाज कराएं और उसके बाद अल्लाह से दुआ करें। बाकी अल्लाह लड़कियां दे तो कहो अल्हम्दुलिल्लाह, लड़के दे तो कहो अल्हम्दुलिल्लाह। बल्कि कुरान में लड़की का जिक्र पहले है, लड़के के बाद मैं। ये आप बोलें, वो जिसको चाहे लड़की दे, जिसको चाहे लड़का दे, तो लड़की का जिक्र पहले है। और इससे बड़ी क्या दलील होगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अफजल कोई है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदान और नस्ल लड़की से चला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे फौत हो गए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में ही फौत हो गए थे। तो नस्ल जितनी भी चली है वो सारी सईदा फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से है। इस्लाम में बेटियों की बड़ी अहमियत है। अल्लाह पाक फरमाते हैं, मैं किसी से खुश होता हूँ तो उसे बेटी अता करता हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और रहमतुल लिल आलमीन के मज़ाहर होते रहे। औरत को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो मकाम दिया कि अगर ये बीवी है तो दुनिया की सबसे कीमती दौलत है। चनाचे इरशाद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ये दुनिया सारी मालो मता है और दुनिया में सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ नेक बीवी है। औरत अगर माँ है तो फरमाया उसके कदमों के नीचे जन्नत है। जैसा कि सहीहुल जामे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, बहन या बेटी है तो जहन्नम की राह में दीवार। चनाचे सही बुखारी और मुस्लिम सनन तिरमिज़ी में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, जो शख्स अपनी दो बेटियों या दो बहनों को तरबियत देकर उनकी शादी कर दे, इस्लामी तरबियत पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन बेटियों बहनों को उसके लिए जहन्नम की राह में दीवार भी ना देगा। मुस्लिम तिरमिज़ी की हदीस है ये। मुअम्मर और शईब ने इब्ने शहाब ज़हरी से रवायत की। उन्होंने कहा, मुझे अब्दुल्लाह बिन अबी बकर बिन हज़म ने हदीस बयान की। उन्होंने उर्वा बिन ज़ुबैर ने बताया कि उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने कहा, मेरे पास एक औरत आई, उसके साथ उसकी दो बेटियां भी थीं। उसने मुझसे खाना मांगा तो उसे मेरे पास एक खजूर के सिवा और कुछ ना मिला। मैंने वही उसको दे दी। उसने वो खजूर लेकर अपनी दो बेटियों में तकसीम कर दी और ख़ुद उसमें से कुछ ना खाया। फिर वो खड़ी हुई और वो और उसकी दोनों बेटियां चली गईं। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास तशरीफ़ लाए तो मैंने
آپ کو اس عورت کی بات بتائی تو نبی کریم نے فرمایا جس کسی پر بیٹیوں کی پرورش کا بار پڑ جائے اور وہ اس کے ساتھ حسن سلوک کرے تو وہ اس کے لیے جہنم سے بچانے والا پردہ ہوں گی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، یا اللہ، جب آپ اپنے بندے پر مہربان ہوتے ہیں تو کیا عطا کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اگر شادی شدہ ہو تو بیٹی۔ حضرت موسیٰ نے کہا، یا اللہ، اگر زیادہ مہربان ہوں تو؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تو میں دوسری بھی بیٹی عطا کرتا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر فرمایا، یا اللہ، اگر سب سے زیادہ بہت زیادہ مہربان ہو تو پھر؟ اللہ تعالیٰ نے پھر فرمایا، اے موسیٰ، میں تیسری بھی بیٹی عطا کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جب میں اپنے بندے کو بیٹا عطا کرتا ہوں تو اس بیٹے کو بولتا ہوں، جاؤ اور اپنے باپ کا بازو بنو، اور جب بیٹی عطا کرتا ہوں تو مجھے اپنی خدا کی قسم کہ میں اس کے باپ کا بازو خود بنوں گا۔ بیٹی اللہ کی رحمت ہوتی ہے۔ وہ ذات جو سراپا رحمت ہے، وہ کس کو رحمت قرار دے رہی ہے؟ بیٹی کو۔ ایک شخص بارگاہ رسالت میں حاضر ہو کر زمانہ جاہلیت کا واقعہ سناتا ہے جس میں بیٹی کو زندہ درگو کرنے کا ذکر ہے۔ نبی اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اشک بار ہو کر چادر بھگو دیتے ہیں۔ فاطمہ زہرا السلام علیہ کو خاتون جنت کا رتبہ عنایت کرنا کوئی اقربا پرستی نہیں بلکہ بیٹیوں کے ساتھ بے پناہ محبت کے دستور کی پہلی کڑی ہے۔ امت کو پیغام دیا کہ بیٹیوں کو تحائف وہ دو جو تمہاری نظر میں سب سے معتبر ترین ہو۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس کے گھر دو بیٹیاں یا بہنیں ہوں اور وہ ان کی تربیت احسن طریقے سے کرے تو اس کے لیے جنت ہے۔ بیٹی کی قدر و منزلت کا اندازہ لگانا ہو تو اتنا کافی ہے کہ یہ دین ایک عظیم پیغمبر کی بے مثال بیٹی کے آنگن میں پھولتا پودا ہے۔ طواف کعبہ کے دوران بیت اللہ پر نظر پڑتے ہی جو دل میں سرشاری اور الفت کے جذبات پیدا ہوتے ہیں، ایسے ہی جذبات ایک بیٹی کے دل میں باپ کا چہرہ دیکھ کر پیدا ہوتے ہیں۔ بیٹی کے دل میں باپ کے لیے جس قدر محبت اور تقدیس پائی جاتی ہے، اگر اتنی محبت کوئی شخص خدا سے کرے تو غوث زماں کا درجہ پائے۔ بیٹیاں رحمت ہیں، یہ رحمت للعالمین نے فرمایا ہے۔ بیٹوں میں بازوؤں کی قوت اور وراثت تلاش کرنے والوں کو یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ کائنات کے عظیم ترین شخص کی وراثت ایک بیٹی کے دامن میں جلوہ افروز ہے۔ ہم بیٹے مانگتے ہیں، گڑ گڑاتے ہیں، رو رو کے اللہ سے فریاد کرتے ہیں، مگر وہ بیٹیاں دیتا ہے۔ پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ وہ جانتا ہے تمہیں رحمت کی ضرورت ہے۔ رحمت سے بڑھ کر دنیا میں کیا قابل قدر شے ہو سکتی ہے؟ جب دنیا کے نفیس ترین شخص کا لقب رحمت ہو، جب ہم رحمت سے منہ موڑتے ہیں تو عذاب اور لعنت سے بچنا مشکل ہو جاتا ہے۔ وہ شخص جو بیٹی کی پیدائش پر افسردہ ہو، وہ ماں جو بیٹی کی آمد پر رنجیدہ ہو، وہ گھر جہاں بیٹے کا درجہ بیٹی سے بڑھ کر ہو، وہ گھر کیسے خوشحال ہو سکتا ہے؟ وہ گھر رحمت خداوندی اور اطاعت محمدی کا دعویٰ کیسے کر سکتا ہے؟ بیٹیاں آنگن کی بہار ہوتی ہیں، بیٹیاں گھر کا قیمتی ترین زیور کانچ کی گڑیا ہوتی ہیں، بیٹیاں گھرانے کی رونق اور رحمت ہوتی ہیں۔ یہی بیٹی باپ کے گھر رحمت ہوتی ہے تو آگے جا کر کسی کے بچوں کی جنت بنتی ہے۔ جنت ماں کے قدموں میں ہے اور ماں ایک بیٹی بنتی ہے۔ آئیے عہد کریں کہ ہم بیٹیوں کو رحمت سمجھیں گے، بیٹیوں کو بے لوث محبت سے نوازیں گے اور ان کی ولادت پر جشن منائیں گے۔ ہماری بیٹیاں ہماری بخشش کا سامان، راحت کا وسیلہ ہیں۔ بیٹیاں تو رحمت ہیں، ہر کسی کو کہاں نصیب ہوتی ہیں بیٹیاں۔ جو گھر پسند ہے اللہ کو، اس گھر میں ہوتی ہیں بیٹیاں۔ اللہ تعالی ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے، آمین۔ پلیز میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب اور شیئر کر دیں، شکریہ۔ اللہ حافظ۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔